बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक, आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में। नाज़रीन इकराम, हमारे माशरे की बहुत बड़ी खूबसूरती ये है कि हमारे माशरे में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने अपने इलाकों में बहुत बड़ी वजह बनते हैं चेंज लाने की। और वो चेंज किस तरह से है? मोहब्बत, अमन, प्यार और तरक्की के साथ। और ऐसे लोग अल्लाह पाक ने जब इस ज़मीन पर बेचते हैं तो उनको साथ ही चुन लिया जाता है कि वो अपने अपने इलाकों में किस तरह से काम करेंगे। और मैं आज आपकी मुलाकात एक ऐसे ही शख्सियत से करवाने जा रही हूँ। आज हम मौजूद हैं किला सरदार अतर सिंह में, और ये एक ऐसा गांव है जो 50 हाउसेस पर मुश्तमिल है। बहुत छोटा सा गांव है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इतने दौरे इक़्तिदार में डिफरेंट पार्टीज आई, लेकिन कभी किसी ने इसके रोड की तरफ तवज्जो नहीं दी और कभी इसका रोड नहीं बना। सो इसके 2 लिंक रोड हैं, दोनों ही कच्चे हैं, आज तक वो इनकम्प्लीट हैं। तो जिस शख्सियत का मैं आपके साथ तारफ़ करवाने जा रही हूँ, उसी शख्सियत ने अपनी मदद आपके तहत इसमें ब्रिजेस बनवाए, इसमें रोड बनवाया, जो भी सोलंग लगवाया, स्पोर्ट्समैनशिप को फ़रोग़ दिया। तो आइए आज हम आपकी मुलाकात सऊदी अरब के मुमताज़ बिजनेसमैन एंड समाजी सियासी शख्सियत चौधरी ज़ुल्करनैन तबस्सुम हंजरा साहब से करवाते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं हंजरा हाउस में और आपकी मुलाकात उनसे करवाते हैं और उनसे पूछते हैं कि ये चीज़ें उनके अंदर कैसे डेवलप हुई। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी मैडम, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया जी आपका और आपकी टीम का, आपने इधर तशरीफ़ लेके आए और हमें अपने कीमती टाइम से टाइम दिया, बहुत शुक्रिया जी। वेलकम। सबसे पहला मेरा आपसे सवाल ये है कि आप मुमताज़ बिजनेसमैन हैं, सऊदी अरब में मुकीम हैं आप, आपके फ़ादर हाजी रियाज़ अहमद साहब, और इसी तरह से अगर आपके दादा की बात की जाए चौधरी सिराजुद्दीन की, तो वो भी मुमताज़ समाजी सियासी शख्सियत हैं। आप मुझे ये बताएं कि किस तरह से आपके अंदर ये सोच डेवलप हुई कि आप अपने गाँव में डिफरेंस लाने की कोशिश करें? जी, ये मैंने अपने दादाजी से सीखा। मेरे दादा जान थे जो वो लोगों के लिए, हम अपने गांव के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की उन्होंने। किसी गांव में कुछ हमारे जो बंदे हैं, कुछ गरीब लोग हैं, किसी का भी कुछ भी किसी तरह का मसला होता था तो मेरे दादा जान और मेरे नाना जान दोनों हल करते थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उनसे सीखा और कोशिश की कि जितनी जो है ना डेवलप कर सकूँ और गाँव के लिए कुछ बेहतर कर सकूँ। और मैंने कोशिश की कि लोगों के लिए अच्छा करूँ, उनको रोज़गार दूँ और उनके लिए बेहतर कोशिश है मेरी इंशाल्लाह। बिल्कुल सही। किस तरह से आपको ख्याल आया कि क्या आप महसूस करते थे कि जब गाड़ियाँ या इंसान कुछ भी अगर आते जाते, और स्पेशली बच्चों के स्कूल के लिए जब आना जाना होता था, तो क्या वहाँ कच्चा रोड जो है वो लोगों के लिए परेशानियाँ क्रिएट करता था? कैसे आपको ख्याल आया कि आप उसको सोलंग लगवाएं और ये सब करें? जी, ये मेरे अपने खुद पे बीती थी एक दफ़ा कि हम लोग आ रहे थे, मैं और मेरे दोस्त, तो जब हम उधर हमारा उधर भट्टा है ये हिलना रोड पे, तो भट्टे से जब ऊपर आने लगे तो बहुत ज़्यादा स्लिपिंग थी और बारिश की वजह से ऊपर नहीं, पैदल भी बंदा ऊपर नहीं आ सकता था। तो उसी वक्त मुझे ख्याल आया कि ये कुछ बेहतर करने वाला काम है और अल्लाह ताला की ज़ात जज़ा देगी। तो वो हमने उधर सोलंग का अरेंज किया और हमारे सारे गांव के बच्चों ने और बड़ों ने उसमें मेरा बहुत साथ दिया और हमने वो उधर खुद अपनी मदद आपके तहत जो है ना वो उधर ईंटें लगवा कर सोलंग लगवाया ताकि हम लोग हमारे रास्ता ईजी हो जाए। और आगे कुछ ब्रिजेस थे, उधर पानी था बहुत ज़्यादा, और कोई भी मेरे दोस्त आने जाने वाले वो भी कहते थे, क्योंकि हमारे गांव का नाम इतना ज़्यादा नहीं था, बंदे जानते ही नहीं थे। बंदों को आने के लिए मेरे दोस्त थे जो कॉलेज फेलो थे, इधर आते थे तो वो रास्ता कच्चा और पानी देख के हमें खुद भी शर्मिंदगी महसूस होती थी। तो हमने अपनी मदद आपके तहत सोचा और जिसमें मेरे कज़न्स जो ओवरसीज़ में हैं और सब हमारे रिश्तेदार सब ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया और अल्हम्दुलिल्लाह हम नेक्स्ट भी बहुत ज़्यादा इसमें काम कर रहे हैं। बहुत अच्छी बात, अल्लाह पाक आपको इसका अजर दें। अच्छा, मुझे ये बताएं कि स्पोर्ट्समैनशिप जो है आप ने किस तरह से आपको आइडिया आया कि आप स्पोर्ट्समैनशिप को फ़रोग़ दें और नौजवान नस्ल को पॉजिटिविटी की तरफ रखें? ये स्पोर्ट्समैनशिप का ये है कि अभी हमारे बच्चे जो स्कूल जाते हैं वो आते हैं, तो अगर हम इस तरफ उनका ध्यान नहीं करेंगे, वो स्पोर्ट्स की तरफ नहीं करेंगे, तो वो किसी जैसे कि आजकल यंग जनरेशन में गलत कामों में इन्वॉल्व हो जाते हैं, बहुत कुछ ऐसा होता है। तो उनको स्पेशली कहा हुआ है कि आप खेलने के लिए उनको टाइम दिया, और क्योंकि सिर्फ पढ़ाई करें तो वो पढ़ाई भी नहीं होती, तो साथ में स्पोर्ट्स का भी टाइम देना चाहिए। तो उनको खुद से मैंने जो भी एक्सपेंसिव होते हैं मैं खुद से करता हूँ और उनको कहा कि आप खेलें और साथ में पढ़ाई भी करें, ताकि वो किसी तरह किसी किस्म के गलत कामों में इन्वॉल्व ना हो जाएं, ताकि उनका टाइम बिजी लाइफ रहे, आएँ और खेलने के बाद पढ़ें और अपनी पढ़ाई पे भी जो है ना वो तवज्जो दें। स्पोर्ट्समैनशिप का आपने रिसेंटली मैच करवाया है और मैच में आपने अपने गांव की टीम बनाई है, इंट्रोड्यूस करवाई है, या किसी और गांव को जो है वो इंट्रोड्यूस कर रहे हैं आप? जी, इसमें हमारे अपने गांव के लड़के भी थे और साथ में कुछ उनके जो फेमस हैं खिलाड़ी उसमें भी हम लोग मंगवाते हैं, ताकि वो बेसिकली उसका ये मसला था कि लोग आएँ और देखें और मोस्टली हमारे गाँव का भी पता चले, ताकि हमारे गाँव का भी नाम रोशन
लोकेशन हो, देखें कि ये यहाँ एक गांव है और उसमें बंदे रहते हैं और लोग आएँ और उसको देखें कि इधर कल को किसी को भी बताएं कुछ भी पार्टीज़ के लिए या कोई भी जीव हम फलां गांव से बिलोंग्स करते हैं, तो वो बंदों को जानना ईजी हो कि हाँ जी हमें पता है वो गांव किस जगह पे है। क्योंकि पहले हम जब कॉलेज जाते थे, स्कूल जाते थे, तो हम किसी को बताते थे तो लोगों को पता ही नहीं होता था कि गांव किधर है और किस जगह है, लोकेशन बताना। तो अभी वो उसमें भी हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो कि लोकेशन के हवाले से हमें वो इजी हो गया, लोगों को आने जाने में बहुत इजी हो गया। बहुत अच्छी बात। हाजी रियाज साहब जो है माशाल्लाह से मुमताज़ बिजनेसमैन है वहाँ के और सऊदी अरब में काफ़ी टाइम से मुकीम हैं। क्या कभी उन्होंने भी आपको ये ख्याल नहीं दिया कि आप मंडी शिफ्ट हो जाएंगे, ये इलाका या ये गांव जो है ये आपके लिए थोड़ा मतलब इतना ये वाला साहब ने नहीं कहा, हाँ हमारी हमी जान ने कहा था एक दफ़ा कि हम फालिया या मंडी शिफ्ट हो जाएंगे, लेकिन वाला साहब ने और मैंने स्पेशली मेरे भाई ने हमने यही कहा कि हम इधर ही रहेंगे, क्योंकि अगर अल्लाह ताला ने हमें कुछ दिया है और हम कुछ बेहतर अचीव कर रहे हैं तो ये हमें कुछ करना चाहिए, अपने गाँव के लिए कुछ करना चाहिए, ठीक है, ताकि हम इधर रहें, ये हमारी विरासत है और हम इधर रहेंगे। किसी तरह का कुछ भी मसला हो हमारी फैमिली मेम्बर्स में और हमारे रिलेटिव में, तो हम उनके साथ रहने में ज़्यादा इज़्ज़त होती है और ज़्यादा अच्छा लगता है, बजाय कि हम सिटी में रहें और उधर जाके हमें कोई बंदा साथ में जानने वाला भी ना हो। और हम अपने बेहतर है कि अपने साथ और अपने रिश्तेदारों के साथ ही इधर रहें, वो हमें ज़्यादा बेहतर लगा। बहुत अच्छी बात। आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा भी हैं और रहनुमा भी हैं उनके, तो आपने हाजी इम्तियाज़ साहब की जिस तरह से कैंपेन की, तारक तारड़ साहब की, ऑब्वियसली वो इधर के MP हैं, तो कौन कौन से तरक्याती या फाल काम जो हैं आपके गाँव में दिए गए हैं? जी, ये हमारे जो हाजी साहब हैं उन्होंने, मैंने अभी सपोर्ट किया उनको, और पहले हमारे दादा जान और नाना जान तारक साहब तो हमारे ख़ानदान से शुरू से ही चलते आ रहे हैं जी। हम तो बिल्कुल बचपन में थे तो उनको सपोर्ट कर रहे थे, हमारे नाना जान शान अली हंजरा और दादा सराजुद्दीन हंजरा वो सपोर्ट कर रहे थे। तो अभी भी वो तो हमें बहुत ज़्यादा अच्छा रिलेशन है उनके साथ। और हाजी साहब से इस दफ़ा कैंपेन किया, PTI में आए हैं और माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं वो भी, और उनको इधर आने के लिए खुद मैं बुला के लेके है कि हम भी इधर रहते हैं, हमारा गांव है और आप आएँ, और कैंपेन की उधर उनको सपोर्ट किया और अल्हम्दुलिल्लाह वो अभी काफ़ी सपोर्ट कर रहे हैं हमें। उन्होंने ये कुछ टावर्स लगवा के दिए, ट्रांसफार्मर जो है ना वो एक्सटेंड किया, तो इसीलिए अभी रोड्स का कुछ फ़ंड हमें दिए, गांव के लिए कुछ फ़ंड दिए, और इंशाल्लाह नेक्स्ट हम उम्मीद करते हैं कि आप हमारे MPA साहब और MNA साहब भी हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं, इंशाल्लाह करेंगे। ये हमारे 1-2 रोड्स का मसला है, दोनों गाँव की जानब से जो है ना कच्चा रास्ता है, तो उसके लिए हम उनसे रिक्वेस्ट भी करते हैं, चलें आपके ज़रिए हमारी आवाज़ पहुँच जाएगी कि वो जो है ना हमें और भी कुछ फ़ंड दें ताकि हमारे जो गांव है वो इससे फ़ायदा उठा सकें। क्योंकि कोई भी बंदा बीमार होता है तो कच्चे रास्ते में बजाय हमें आगे जाने में 2 मिनट लगते हैं, तो इधर से रोड तक जाने में हमें 10 मिनट लग जाते हैं। तो बेसिकली ये अगर रोड पक्का होगा तो हमारा कोई भी बंदा बीमार होता है या आने जाने में और हमारे रिलेटिव्स को ईजी हो जाएगा, बजाय कि बारिश होती है और उसमें हमें बाहर निकलना बहुत टफ हो जाता है, पानी खड़ा हो जाता है, हम आफा वरवानावर तो निकल ही नहीं सकते। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं, तो इंशाल्लाह वो भी हमें उम्मीद है कि वो सपोर्ट करेंगे, क्योंकि हम तो फुल सपोर्ट उनको कर रहे हैं और इंशाल्लाह जिस तरह भी हो उनका भी हक है कि वो हम इंशाल्लाह सपोर्ट करें और इंशाल्लाह करेंगे। हमें उनसे पूरी उम्मीदें हैं इंशाल्लाह। बहुत अच्छी बात, सही, ऑप्टिमिज्म भी रखनी चाहिए, आपने उनके लिए कैंपेन भी की है और ये आपका हक भी है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपने टेन्योर डिफरेंट देखे, जिस तरह से आपने अभी जिक्र किया कि आपका एक संग दड़ा जो है वो तारक तारड़ साहब के साथ था, तो वो मुस्लिम लीग नून का भी आपने दौर देखा और तारक तारड़ साहब पीपल्स पार्टी का हिस्सा थे, तो तब भी आपने दौर देखा। क्या उस ड्यूरेशन में भी आपके गाँव का कोई जो है कोई किसी को ख्याल नहीं आया कि इसको चेंज लाया जाए, इसमें जो मामला हैं उनको टैकल किया जाए? असल में जब मुझसे पहले हमारे दादा जान और नाना जान थे और कुछ, हालांकि गांव छोटा सा है लेकिन कुछ पार्टीशन बन जाती थी, तो वो एक नून लीग को सपोर्ट कर रहा है, एक दूसरे को कर रहा है। तो जब से मैं इस सिस्टम में आया हूं और जब से मैंने खुद अपना एक कारोबार शुरू किया है, तब से अपने बुज़ुर्गों को सबको कहा है कि एक साथ चलें और अपना आप जो है ना बताएं लोगों को कि हम इधर हैं और एक को सपोर्ट करें, और एक साथ जो कोई भी चीज़ है, कोई भी बंदे इंसान है, वो एक साथ होकर कोशिश करते हैं तो वो काम होता है। पहले हमारे गाँव में हुए थे, ये तकरीबन ऑलमोस्ट 8-10 साल पहले बिजली लगी थी और सोलंग्स वगैरह लगे थे, नालियाँ ये बनी थी, तो उसके बाद कोई भी हमारे गांव में काम नहीं हुआ। अभी से जब मैं स्टार्ट कर रहा हूँ तो अभी मेरे सब भाइयों का, कज़न्स का, हमारे रिलेटिव्स का, अल्हम्दुलिल्लाह पूरी बरादरी जो है, हंजरा बरादरी और साथ में हमारे गाँव वाले सारे बहुत ज़्यादा मुझे सपोर्ट कर रहे हैं और उन्होंने कहा है कि ठीक है आप आगे जाएँ और हम आपको फुल सपोर्ट करेंगे। और ये उनका बहुत शुक्रिया है, उनकी मेहरबानी है कि बरादरी कोई भी बंदा है वो तरक्की तभी करता है कि
جب ان کی برادری اور خاندان ان کے ساتھ ہو, گھر والے ساتھ جی ساتھ ہو. تو ابھی الحمدللہ سارے میرے ساتھ ہیں اور مجھے فل سپورٹ کر رہے ہیں, اور میں جو بھی کرتا ہوں وہ اسپیشلی اپنے گاؤں کے لیے اور اپنے ریلیٹیوز کے لیے کر رہا ہوں, تاکہ ہمارے گاؤں کا کچھ بہتر ہو اور یہ ایزی زندگی گزارنا ایزی ہو. ہر سہولت, میرا دل ہے کہ ہر سہولت ادھر آئے جو ایک زندگی گزارنے کے لیے ضروری ہوتا ہے. کہ جس طرح سے آپ نے اپنے گاؤں کے لیے دارہ بنایا ہے, اور آپ نے اپنے گاؤں کے لیے یا گاؤں کے رہنے والے لوگوں کے لیے آپ کی کیا فیلنگز ہیں, آپ کیا کرنا چاہتے ہیں اور کیا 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 آپ نے؟ جی میرا تو یہی دل ہے کہ یہ گاؤں پہلے سے بہت زیادہ بہتر کر دوں. میں نے کیا یہ کہ ابھی جب ہم باہر سے میں آیا تھا تو میں نے رستہ دیکھا, ادھر پانی تھا کھڑا ہوتا, تو وہ میں نے سب سے پہلے وہ برجز بنا کے بعد میں اپنی مدد آپ کے تحت, اور خاص کر کے ہمارے جو ینگ جنریشن ہیں, یہ جو لڑکے ادھر ہیں مجھے بہت سپورٹ کرتے ہیں اور بات بھی مانتے ہیں. ان کو کہا کہ باہر والی سائڈ سے ہمارا جو رستہ باہر گاؤں سے گزرتا ہے وہ بہت زیادہ خراب تھا, ادھر نالیاں بہت زیادہ تھی, وہ ہم نے کلوز کروائیں, اس میں پائپس ڈالے, خود سے اینٹیں لا کے وہ سولنگس بنایا, تاکہ کوئی بھی بندہ آتا ہے تو گاؤں کے اندر سے گزرنا اس کے لیے بھی تھوڑا مشکل ہے, اور کوئی بچے کھیل رہے ہوتے ہیں تو بچوں کے لیے بھی تھوڑا پرابلمز ہے. تو باہر سے ہم نے کلیئر کیا تاکہ کوئی بھی بندہ دوسرے گاؤں سے آتا ہے وہ سیدھا آگے نکل جائے, اس کو جانے کے لیے رستہ جو ہے نا وہ کلیئر ہو. تو اور بھی یہ ہمارے قبرستان کا پرابلم تھا رستے کا, تو وہ ہمیں ادھر سے دور پڑتا تھا ایک, وہ بھی ابھی ادھر ایک پانی کے لیے جو ہے نا بن رہا ہے نالا, تو اس کے ساتھ میں ہم نے کوشش کی, اور ہماری کوشش سے الحمدللہ ہم نے وہ تقریباً 24 فٹ جو ہے نا وہ چوڑا رستہ بنایا ہے, اور 1.5 کلومیٹر لانگ ہے. تو وہ بھی اس میں ہم نے خود سے کرین لگا کے تو وہ کلیئر کیا ہے تاکہ ادھر قبرستان جانے کے لیے ہمیں ایزی ہو جائے اور اوے نہ ہو. تو الحمدللہ نیکسٹ میری بہت کوشش ہے, اور اپنے اوورسیز جتنے بھی کزنز ہیں, میرے فیملی ممبرز ہیں, الحمدللہ سب کو ادھر سیٹلز ہیں. تو یہی کوشش ہے کہ جتنا بہتر ہو سکے ہم گاؤں کے لیے جو ہے وہ بہتر کریں, اور سب سے مزید جو بات ہے کہ پکا روڈ جو رستہ وہ ہو, آنے جانے میں ٹائم ویسٹ نہ ہو. بالکل صحیح جی, ان فیوچر بہت ضروری ہیں یہ چیزیں. جی بالکل صحیح. تو جیسے ڈاکٹر صاحب آپ نے پہلے سوال کیا تھا کہ آپ گاؤں سے کیوں نہیں گئے یا آپ کا جانے کا دل نہیں کرتا, تو اس میں بیسیکلی یہ ہے کہ ہم ادھر ہیں تو ہمیں ایک تو اپنے گاؤں سے بہت پیار ہے, اور ہمارے جو لوگ ہیں ادھر سے ان سے ہمیں بہت پیار ہے الحمدللہ. اور دوسری بات یہ کہ ادھر کسی کو بھی کچھ پرابلمز ہیں, کیونکہ ہر بندہ افورڈ نہیں کر سکتا, اللہ تعالیٰ نے ذات نے ہمیں دیا ہے. تو الحمدللہ کہ ہمارے گاؤں میں ساتھ کسی کو کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہے, کچھ پریشانی میں ہے, یا کسی نے کوئی بیٹی کی شادی کرنی ہے, یا کسی ہر طرح کی, یعنی کہ میں ہیلپ کرتا ہوں. اور میری کوشش ہے, میں والد صاحب بھی میرے کہتے ہیں اسپیشلی کہ گاؤں میں کسی کو کسی طرح کی کوئی پرابلم ہے تو بیٹا آپ نے اسپیشلی ان کو سپورٹ کرنا ہے, اور یہ اللہ تعالیٰ کی ذات اس سے راضی ہوتی ہے, اور میں الحمدللہ کرتا بھی ہوں. اور میرے گاؤں والے مجھ سے خوش ہیں, تو یہ اسی میں میری خوشی ہے, اور اسی میں مجھے زیادہ خوشی ملتی ہے کہ گاؤں والوں کی ہر ٹینشن, کسی قسم کی ان کو ٹینشن نہ ہو, اور ان کو میں ہر ضرورت پوری کر سکوں. کیونکہ ہم ادھر سے چلے جائیں گے تو گاؤں والے ہم کبھی آئیں گے تو ملیں گے, تو ادھر رہیں گے تو سب کے دلوں میں رہیں گے. تو یہی ہے انشاءاللہ سب کے دلوں میں رہیں اور سب سے پیار کریں, اور ایک دوسرے سے ہم الحمدللہ کوئی بھی کسی قسم کی پریشانی ہو تو ہمیں, یہ ہماری ہنجرا برادری میں بہت ہی خاص بات ہے کہ ہم ایک ساتھ میں فوراً ایک ساتھ ہو جاتے ہیں. کوئی بھی کام ہے تو سب مل کے کرتے ہیں, اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ ایسے ہی رکھے کہ سب مل کے کوئی بھی کام کرتے رہیں. ویری گڈ جی, ویری گڈ. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ جس طرح سے آپ سماجت کی بات کرتے ہیں, اور سماجی ایک جذبہ جو ہے یہ اللہ پاک کی طرف سے انسان کے دل میں ڈیولپ ہوتا ہے, آپ نے یہ سماجت کس سے, باپ سے, دادا سے, یا خود سے اللہ پاک کی طرف سے یہ جذبہ آپ کے اندر ڈیولپ ہوا ہے؟ یہ اسپیشلی تو میرے دادا جان سے, کیونکہ انہوں نے لوگوں کے لیے بہت کام کیے, تو ان سے میں نے سیکھا. جب وہ لوگوں کے لیے کچھ کرتے تھے تو مجھے اچھا لگتا تھا, تو میں نے بھی, جب میرے والد صاحب ہیں وہ مجھے باہر لے گئے تو ادھر جا کے الحمدللہ تعالیٰ نے کاروبار بنانے میں مدد کی, اور الحمدللہ ویل سیٹلڈ ہیں. تو دادا جان سے ہی سیکھا کہ لوگوں کی مدد کرنی ہے, اور اسی طرح میں جو ہے نا وہ لوگوں کی مدد کرنے لگا. خاص کر کے اسپیشلی میری جو فیملی ہے, میں نے یہ سوچا کہ اپنی جو فیملی ہے ان میں سے ہر گھر میں سے ایک بندہ لے کے جاؤں, تاکہ وہ اپنے گھر کی کفالت اچھے سے کر سکیں, اور وہ اپنے گھر کو چلا سکیں, اور سب جو ہے نا کوئی بھی آئے ہمارے ریلیٹیو میں تو خود مختار ہوں, یعنی کہ اچھے ہوں, تو ایک دوسرے کے, وہ میں ان کو سپورٹ کر رہا ہوں, تو ہمارے ریلیٹیو کے جتنے بھی گھر ہیں وہ خود اگر خود مختار ہوں گے تو وہ ساتھ میں دوسرے بھی 10 لوگوں کو 5
5 گھروں کو وہ جو ہے نا سپورٹ کریں گے. تو یہی میرا ایک جو ہے نا ارادہ تھا کہ ہم ایک دوسرے کو, میں ان کو سپورٹ کروں, وہ آگے ہمارے گھروں کو سپورٹ کریں اور ہم ترقی کریں اور ہمارے سارے گھر جتنے بھی ریلیٹیوز ہیں وہ خوشحال رہیں. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا اور الحمدللہ کہ میں یہ کر رہا ہوں, اور ریلیٹیوز جتنے بھی کزنز ہیں وہ بھی سپورٹ کر رہے ہیں, اور الحمدللہ سارے اپنے گھروں میں بہت خوش ہیں اور وہ کما بھی رہے ہیں, باہر بھی ہیں, فارن میں, اوورسیز میں, الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. ویری گڈ. یہ تو بہت اچھا کام آپ نے کیا, کیونکہ مانگنے والے کو لوگ پیسے دیتے ہیں لیکن آگے بزنس بنا کر نہیں دیتے. یہ آپ نے ڈفرینٹ کر دیا, بہت اچھا. اللہ پاک آپ کو اس کا اجر دیں گے. اچھا, اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ جس طرح سے آپ سماجت کرتے ہیں, آپ اپنے کام کرتے ہیں, اسی طرح سپورٹمین شپ میں آپ نے جب مہمان خصوصی جاتے ہیں تو کیسا محسوس ہوتا ہے جب آپ کو ایک اسپیسیفک پروٹوکول دیا جاتا ہے آپ کی سماجت یا آپ کے مثبت ارادوں کی وجہ سے؟ جی, یہ اللہ کا خاص کرم ہے اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے عزت بخشی, اور جو ہمارے ساتھ میں گاؤں ہیں وہ ہمیں بلاتے ہیں کہ آپ جی ایز اے چیف گیسٹ آئیں. اس میں بیسیکلی یہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے اور میرے ریلیٹیوز کو بھی بہت اچھا لگتا ہے, ہمارے جو ینگ جنریشن ہے ان کو بھی اچھا لگتا ہے کہ ہمارا بھائی, وہ یعنی کہ میرا نام لے کے کہتے ہیں کہ ہمارا بھائی وہاں مہمان خصوصی ہے, ان کو بھی فخر محسوس ہوتا ہے اور مجھے بہت زیادہ لگتا ہے. اور کہ دل میں یہ بھی ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے, میں کھلاڑیوں کو ایک ہوتا ہے کہ جو کھلاڑی ہے اس کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں اور وہ اس کا اور دل کرتا ہے کہ میں اور زیادہ اچھا کھیلوں, اور زیادہ کھیلنے کا دل کرتا ہے, اور میں ان کو سپورٹ بھی کرتا ہوں, حوصلہ افزائی کرتے ہیں. تو الحمدللہ یہ مجھے اچھا لگتا ہے, بہت اچھا لگتا ہے, اور ساتھ میں ان کی سپورٹ بھی ہو جاتا ہے, ان کو ہیلپ بھی ہو جاتی ہے, اور جانے میں بھی اچھا لگتا ہے. کبھی یہ نہیں محسوس کیا کہ جی ابھی میں جاؤں گا تو مجھے ادھر پیسے دینے پڑیں گے. یہ میں حوصلہ افزائی سمجھتا ہوں کہ کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کرنا, اور کھیلنے والے کو بھی پھر مزہ آتا ہے کہ ہمیں حوصلہ افزائی مل رہی ہے. اور اسپیشلی میں اپنی گاؤں کی ٹیم کو ان کو سپورٹ کرتا ہوں, سامان لے کے دیتا ہوں, سب کچھ مطلب ان کے لیے کرتا ہوں. سب کو کہا ہو کہ کچھ بھی پرابلمز ہے تو مجھے کانٹیکٹ کریں, اور سب کو کرتا بھی ہوں الحمدللہ. تو اس سے یہ برے کاموں سے بھی بچ جاتے ہیں. آپ کو آلریڈی پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ بزی رہتے ہیں. جی بالکل, بہت اچھا. اچھا, بلدیاتی الیکشن بالکل سر پر ہیں اور ٹینڈر چینج ہو چکے ہیں, یوسیز کا جو ہے وہ بھی چینج ہو چکا ہے. کیا آپ چاہتے ہیں اپنے گاؤں کے معاملات کو جس طرح سے آپ خود دیکھ رہے ہیں اسی طرح سیاسی بیس پر بھی آپ خود الیکشن کنٹیسٹ کریں اور سیاست کا بھی ایک حصہ بنیں؟ جی, یہ سیاست میں تو انشاءاللہ ہماری قیادت اگر مجھے کہتی ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ الیکشن پہ کھڑے ہوں, تو اس کے بعد ہماری برادری, ہمارے گاؤں والے اگر وہ مجھے بولتے ہیں کہ آپ جی اس میں کھڑے ہوں تو انشاءاللہ ضرور کھڑے ہوں گے, کیونکہ ہم نے تو خدمت کرنی ہے. ایک عام آدمی رہ کے کریں یا سیاست میں آ کے کریں, ہمارا اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں ہے اور نہ ہی اپنی ذات کے لیے کبھی سوچا ہے. تو گاؤں کی خدمت کرنی ہے, اپنے لوگوں کی خدمت کرنی ہے, ہمیں لوگوں سے پیار ہے. تو انشاءاللہ اگر ہماری برادری اور ہمارے قیادت والے ہمیں کہتے ہیں تو انشاءاللہ ضرور اس میں حصہ لیں گے. اچھا, لاسٹ میں آپ اپنے علاقہ کے لوگوں کو, اپنے کزنس کو, اپنی فیملی کو, اپنے گرد و نواح کے لوگوں کو یا ایسے لوگوں کو جن کے پاس جو مطلب فرام ہینڈ ٹو ماؤتھ رہتے ہیں, ایسے لوگوں کو آپ کیا میسج دیں گے؟ میرا سب لوگوں کے لیے اور سب بندوں کے لیے یہی میسج ہے کہ ایک دوسرے کو سپورٹ کیا کریں, ایک دوسرے کی ہیلپ کیا کریں اور اپنوں کے بارے میں ضرور سوچا کریں. بے شک کچھ لوگ بولتے ہیں جی اپنوں کا کر کے کیا فائدہ, لیکن وہ اپنے ہیں نا, وہ اپنے کبھی بھی پرائے تو نہیں ہو سکتے کیونکہ اپنے اپنے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس لیے ایک دوسرے کی ہیلپ کریں, سپورٹ کریں. اگر کوئی نارمل بندہ ہے تو کوشش کریں, اگر اس کی ایجوکیشن ہے تو اس کو جو ہے نا بہتر روزگار فراہم کریں. جتنا ہو سکے مطلب اپنے رشتہ داروں کی, دوستوں کی خدمت کریں تاکہ وہ بھی کل کو مستقبل میں کچھ بن جائے تو وہ آپ کو دعا ہی دے گا, انشاءاللہ وہ بد دعا کوئی بھی نہیں دے گا. تو اس لیے اپنے خاص کر کے سب کو سپورٹ کرنا چاہیے اور انسانیت انسان میں ہونی چاہیے کہ ایک دوسرے کے ساتھ اچھا سلوک اور اچھائی. جی, تو ناظرین یہ تھی چودھری ذوالقرنین تبسم ہنجرا صاحب کی گفتگو جو آپ لوگوں نے سنی, اور بڑا پراؤڈسٹ جو میسیج انہوں نے کنسیڈر کیا اور ڈلیور بھی کیا, اور آبویسلی ہونا بھی چاہیے کیونکہ آج سے پہلے ہمیشہ لوگوں کو ہیلپ کرتے دیکھا ہے, لیکن بزنس بنا کر دیتے ہوئے فرسٹ ٹائم سن رہی ہوں اور فرسٹ ٹائم دیکھ بھی رہی ہوں کہ ایک ایسے انسان نے ایسا بیڑا اٹھایا جو لوگوں کے روزگار کا ایک بہت بڑا سورس بنا. تو ایسے ہی ہمارے معاشرے میں تمام لوگوں کو ہونا چاہیے اور کرنا چاہیے. اس کے لیے ہم تھوڑے سے نالا ہیں حکومت سے اور باقی معاملات میں بھی کیونکہ قلعہ سردار اتر سنگھ جو ہے یہ چھوٹا سا ولیج ہے اور اس کے لیے کبھی کسی نے کاوش نہیں کی. ہماری بھی افسران بالا سے اسپیشل اپیل ہے کہ اس پر کنسرن کیا جائے, اور حاجی امتیاز صاحب سے اور طارق تارڑ صاحب سے بھی اپیل ہے کہ وہ بھی اس پر دیکھیں, یہ ان کے حلقے کا ایک حصہ ہے اور اس پر جتنا ہو سکے اس کے مسائل کو کم کیا جائے. سب سے بڑی ضرورت ان کے روڈ کی ہے, اس پر توجہ دی جائے. انشاءاللہ ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی پھر کسی نئے پروگرام میں, تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.